सूरत तगाबुन यानी यौमुल क़ियामा, क़ियामत वाले दिन को सूरत तगाबुन यानी अत्तगाबुन कहते हैं। पिछले जुमा को मेरे दोस्तों तिबरानी शरीफ की रवायत वाली बात मैंने बताया कि इस सूरत की इब्तदाई 5 आयतें हर शख्स की पेशानी पर लिखी हुई है। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। हुवल्लज़ी ख़लक़कुम फ़मिनकुम काफ़िरुन व मिनकुम मुमिन वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। सदक़ल्लाहुल मौलानल अज़ीम। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुज़ुर्गों, सूरत तगाबुन यानी यौमुल क़ियामा, क़ियामत वाले दिन को सूरत तगाबुन यानी अत्तगाबुन कहते हैं। पिछले जुमा को मेरे दोस्तों तिबरानी शरीफ की रवायत वाली बात मैंने बताया कि इस सूरत की इब्तदाई 5 आयतें हर शख्स की पेशानी पर लिखी हुई है। इब्तदा में बच्चे फितरत सलीम पर ही पैदा होते, जैसे फरमाया हदीस शरीफ में, कुल्लु मौलिदिन यूलदु अलल फितरती, हर बच्चा सही फितरत पर पैदा होता है। वो बच्चा का किसी यहूदी, नसरानी, हिंदू, सिख, बौद्ध या दहरिया के घर पर पैदा हुआ हो, उसकी फितरत बिल्कुल सही होती, वो फितरत सलीम पर पैदा होते, वो मुसलमान होते हैं। फिर बाद में उसकी वालिदैन और उसका जो माहौल है, उसी माहौल ने उसको यहूदी बना देते, नसरा बना देते हैं, हिंदू बना देता है, ईसाई बना देते हैं, उसका दहरिया बना देते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कनायतन यही इशारा अल्लाह के रसूल ने समझाई कि नमौलिद हमेशा सही फितरत पर होता है। अगर इस पर माहौल का असर ना हो तो इन 5 आयात में बयान करदा यानी अल्लाह की वहदानियत और उसकी मुस्कुरा सिफात पर मुकम्मल यकीन रखने वाला हो। फरमाया कि युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि, आसमान ज़मीन के अंदर जितनी चीज़ें हैं, तमाम तर चीज़ें अल्लाह की ज़िक्र और अल्लाह की तंज़ीह और उसकी तस्बीह करते हैं। मेरे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को, आसमान और ज़मीन से लेकर पूरी कायनात को, तमाम तर चीज़ों को अल्लाह ने बनाया, अल्लाह ने पैदा किया। कायनात की ज़र्रा ज़र्रा अल्लाह की तस्बीह और तंज़ीह बयान करती हैं। यानी अल्लाह की ज़ात हर आयब, तंज़ीह बयान करने का मकसद अल्लाह की ज़ात हर आयब, नक्स, कमज़ोरी और हर किस्म की शिरक से पाक पकीज़ा है। अल्लाह ने सूरत अन-नहल में भी फरमाया कि हर चीज अपने फितरत के मुताबिक अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करती हैं। अलबत्ता इंसानों में आकर 2 गिरोह बन जाते हैं, एक मोमिन, दूसरे काफिर, एक ईमान वाले या दूसरे शिरक करने वाले। यानी जो अल्लाह वहदहू ला शरीक लह के ऊपर
اور اللہ رب العزت کی تمام آسمانی کتابوں کے اوپر، تمام آسمانی فرشتوں کے اوپر، پوری کائنات کی میرے دوستوں اللہ یوم القیامہ، قیامت کے دن کے اوپر اپنے تقدیر کی بلائے برائی کے اوپر ایمان لے کر آتے ہیں، اور اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ کو مانتے ہیں، اس کی توحید و رسالت کے اوپر ایمان لے کر آتی ہیں۔ لیکن ایک گروہ ایسے ہیں جو اس کی ساتھ شریک کرتے ہیں۔ یہ دو قسم کی ہو گئی۔ اور جو شریک کر رہے ہیں میرے دوستوں، اور اس کائنات کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، اللہ رب العزت بھی، اللہ رب العزت کی کیا کرتے ہیں؟ سجدہ ریز ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر جو اللہ رب العزت کے توحید کے اوپر مستقیم رہتے ہیں، اللہ کی توحید کو ماننے والے، اللہ وحدہ لا شریک لہ کو اکیلا اور تنہا ماننے والے، اللہ کو غنی ماننے والے، اللہ کو خالق ماننے والے، جو ایمان والے ہیں میرے دوستوں، وہ تو اللہ کو مانتے ہیں۔ جو شریک کرتے ہیں اللہ کو، اللہ کے ساتھ دوسروں کو، اگرچہ وہ اللہ کو سجدہ تو نہیں کرتے ہیں، مگر کائنات نے جو اس کے اندر سایہ پیدا کی ہے، وہ تو سجدہ ریز ہوتی ہے نا۔ وہ مغرور ہے، وہ تکبر ہے، وہ اللہ سے انکار کرتے ہیں، اللہ کے لیے وہ سجدہ نہیں کرتے ہیں، مگر میرے دوستوں کہ اس کی جو سایہ ہے وہ اللہ کے سامنے جھکے ہوئے ہوتے ہیں۔ اللہ کی یہ قدرت کی شان ہے۔ تو فرماتے ہیں میرے دوستوں کہ ایک تو کافر ہے، دوسرے مومن، صرف انسانی ہے جو اللہ کی ناشکری کرتے ہیں۔ سری انسان صرف اور صرف انسانی ہے جو اللہ کے ساتھ نافرمانی کر رہے ہوتے ہیں، صرف اور صرف انسانی ہے جو اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہوتے ہیں۔ انسان کے علاوہ پورے کائنات کے اندر 18,000 مخلوقات اللہ پاک پروردگار عالم کی میرے دوستوں سب کے سب چیزیں اللہ کی تنزیہ اور تسبیح کرتے ہیں۔ انسان کے علاوہ باقی کوئی چیز ایسے نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح نہیں کرتے، سب چیزیں اللہ کی تسبیح کرتے ہیں۔ بلکہ انسان کی جو سایہ ہیں وہ بھی اللہ کی دربار میں سجدہ ریز ہوتی ہیں، اس کی سایہ جھکے ہوئے ہوتی ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا کہ فتعال اللہ عما یشرکون، اللہ تعالیٰ ہر اس چیز سے بلند برتر ہے جس کو لوگ اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ اللہ کی ذات ازلی ہے، ابدی ہے، اور ہر عیب و نقص سے اللہ کی ذات کیا ہے؟ پاک پاکیزہ ہے۔ آسمان کی سیارے اور ستارے کی میرے دوستو، آسمان کی سیارے، ستارے، فرشتے اور سارے مخلوق، حتیٰ کہ درخت کی پتے پتے، اس کی ٹہنی ٹہنی، حجر و شجر، پوری کائنات کی تمام تر چیزیں اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض، سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض۔ درخت کی پتے پتے، اس کی ٹہنی، کوئی بھی چیز ایسے نہیں جو اللہ کی ذکر نہیں کرتے، اللہ کی تسبیح اور تنزیہ کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ۔ یہ پورے کائنات کے اندر ایسے کوئی چیز نہیں جو اللہ کی تسبیح نہیں کرتے ہیں۔ چرند سے لے کے پرندہ اگر آواز دے رہا ہے آپ سمجھ سکتے ہو نہیں، مگر وہ اللہ کی وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، مگر تم نہیں سمجھ پاتے ہو کہ وہ کون سی تسبیح کر رہے ہیں۔ بظاہر کے سمیمی آیاد کے ٹوٹو کے درمانا بگو یاد اللہ ہو، وہ بھی کیا کر رہا ہے؟ ٹوٹو نہیں کر رہا، وہ اللہ اللہ کر رہے۔ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا ذکرا، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا۔ اللہ نے فرمایا آئے ایمان والوں، جب پورے کائنات کی تمام تر چیزیں اللہ کی ذکر کرتے ہیں، اللہ کی تسبیح اور تنزیہ کرتے ہیں، آئے ایمان والوں تم بھی اللہ کی خوب ذکر کیا کرو۔ وسبحوہ بکرۃ واصیلا، ہمیشہ صبح اور شام ہر وقت اس کی تسبیح میں مشغول رہو۔ اللہ نے پھر فرمایا لہ الملک، اسی کے لیے ہے بادشاہت،
وہی تمہارے معبود برحق ہے جس کی سبھی تنزیہ بیان کرتے ہیں۔ سورۃ الملک کی آغاز میں اللہ نے فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک، بابرکت ہے اس کی ذات جس کی قبضہ قدرت میں حقیقی بادشاہی ہے، جس کی قدرت میں حقیقی بادشاہی۔ دنیا کی بادشاہی اور اقتدار تو عارضی ہے اور وہ ختم ہونے والا ہے نا۔ لوگ خامخواہ اس پر مغرور ہو جاتے ہیں کہ بھائی پورے دنیا کا بادشاہ کیا ہے، کتنے بڑی سپر پاور ہو، کتنے ہی بڑے سپر پاور ہے میرے دوستوں۔ اب آگ لگی ہے، تمہارے B-52 کہاں گیا کہ تورا برا پہاڑوں کے اوپر جو بم دھماکائیں کیا کرتے تھے کہ بھائی آگ بجھانے والے تمہارے ہیلی کاپٹر کہاں گئی، تمہاری جہاز کہاں گیا؟ ہاں آج آگ لگ گئے تم بجھا نہیں سکتے ہو، کہتے ہیں کہ بھائی پرندہ نے آگ لگا دیا۔ مگر میرے دوستوں جب اللہ کی ذات فعال لما یرید، اللہ کی ذات میرے دوستوں کرنا چاہے تو اس کی کام میں کوئی دخل اندازی نہیں کر سکتے ہیں، کوئی رکاوٹ نہیں کر سکتے ہیں میرے دوستوں، سب کچھ جلا کر میرے دوستوں راکھ کر دیتے ہیں۔ کر دیا نا اللہ رب العزت نے۔ کتنی بڑی بہادر تھے تم، کتنی بڑی سپر پاور ہو، اپنی آپ کو سپر پاور کہنے والے، کیا تکبرت، کیا غروریت تمہارے اندر تھی، لیکن رب نے جو چاہا وہ کر کے دکھا دی، لیکن تمہارے طاقت نہیں تھی کہ تم کچھ کر کے دکھاتے، تم اسی آگ کو بجھا کر دکھاتے، تمہاری ہمت نہیں ہے۔ تو یہ اللہ کی ذات ہے لہ الملک، کہ لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے ہے تمام تر بادشاہت اور اسی کے لیے ہے تمام تر تعریفیں۔ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، وہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والی، ہر چیز پر قدرت رکھنے والے کون؟ اللہ کی ذات۔ وہی اللہ قادر مطلق ہے، وہی اللہ مختار کل ہے، وہی اللہ علیم کل ہے، اور پورے کائنات کے اندر کوئی بھی نہیں ہے۔ کتنا ہی بڑے بادشاہات تمہارے کیوں نہ ہو، پورے دنیا کی بادشاہت تم کر لو، کہ یہاں پاکستان سے لے کر میرے دوستوں امریکہ پہنچو۔ فرماتے ہیں ہمارے ایک بزرگ کہا کہ میں نے امریکہ کی سفر کیا کہ اتنی بڑی ملک ہے، اتنی بڑی ملک کہ پاکستان سے لے کر امریکہ تک جانے میں جتنی مسافات تھے کہ امریکہ کی واشنگٹن کے اندر بیٹھ کے واشنگٹن سے دوسرے ریاست میں جانے میں اتنا دن لگتے ہیں۔ کتنی بڑی ریاست ہے امریکہ کی، کتنی بڑی سپر پاور اپنے آپ کو کہلانے والے۔ یہ صرف اور صرف ایک تکبریت تھے، غروریت، باقی کچھ نہیں تھے۔ تو اللہ نے فرمایا وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، ہر چیز پر قدرت رکھنے والی وہ اللہ کی ذات ہے، وہی اللہ قادر مطلق ہے، وہی اللہ علیم کل ہے، وہی اللہ مختار کل ہے، فعال لما یرید، وہ اللہ کی ذات جو چاہے، اللہ کی ذات وہی کر سکتے ہیں، اس کی اللہ جو چاہے سب کچھ کر سکتے ہیں، اس کی راستہ میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتے، کوئی نہیں رک سکتا ہے۔ جو اللہ چاہے اللہ کر کے دکھائے، لیکن اس کی راستے میں کوئی رکاوٹ بن سکتے ہیں نہیں، کہ اتنی بڑی طاقتور ملک، اتنی بڑی سپر پاور ایک آگ کی سامنے بے بس ہو چکے ہیں، اس کی طاقت نہیں تھی کہ وہ رک لے اس کو۔ مالک الملک تؤتی الملک من تشاء، مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء۔ وہ اللہ کی ذات اتنی بڑی بادشاہ ہے، وہ اللہ کی ذات اتنی بڑی طاقتور ہے، وہ اللہ کی ذات اتنی بڑی قادر مطلق ہے، مختار کل ہے، علیم کل ہے، جس کو چاہے اس کو بادشاہت عطا فرماتے ہیں، جس سے چاہے اس سے بادشاہت کو چھین لیتے ہیں، جس سے چاہے اس سے بادشاہت کو چھین لیتے ہیں۔ اقتدار عطا کرنے والے کون ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے، وہ اللہ کی ذات ہے اقتدار عطا کرنے والے، ہر چیز پر قدرت رکھنے والے وہی اللہ کی ذات ہے۔ پورے کائنات کی سلطنت وہ اللہ کی ہاتھ پر ہے۔ یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ اور جنات اور انسان کی جماعتیں تم جاؤ میرے زمین سے نکل جاؤ، کہ اگر تمہارے پاس طاقت ہے، یا معاشر الجن والانس، اے جنات اور انسان کی گروہ،
इन इस्ततातुम अन तंफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्द, अगर तुम्हारे पास ताकत है, अगर तुम्हारे पास इस्तिदात है तो जाओ मेरे ज़मीन से निकल जाओ। कहाँ जाओगे? जहाँ कहीं जाओगे वहाँ पर मेरी बादशाहत है, वहाँ पर मेरी सुल्तानत है। फिर आगे फरमा रहा अल्लाह हुवल्लज़ी खलक़कुम, अल्लाह की ज़ात है। असल हकीकी बादशाह कौन है? अल्लाह है। असली और हकीकी बादशाह उसी की हाथ में है। लिहाजा इंसानों का फर्ज है कि उसको अहकमुल हाकिमीन माने, तो वही अल्लाह की ज़ात है जो अहकमुल हाकिमीन है। फरमाया अल्लाह की एक सिफत यह भी हुवल्लज़ी खलक़कुम, वही अल्लाह की ज़ात है जिसने तुम्हें पैदा किया, वो खुद अज़ली और अबदी है, और बाकी सब मखलूक है, बाकी सब मखलूक है। अल्लाह खालिकु कुल्लि शै, जो हर चीज का खालिक है वही रब है, वही तुम्हारे माबूद है, वही तुम्हारे खालिक है। फरमाया जो हर चीज का खालिक है वही अल्लाह तुम्हारे रब, वही अल्लाह तुम्हारे माबूद है। ये पूरे कायनात के अंदर मेरे उसी की ताजीम करो, उसी की ताजीम करो, उसी की सामने सजदा करो, और किसी की सामने सजदा मत करो, उसी के साथ किसी को शरीक मत करो, शरीक मत करो। अल्लाह ने फरमाया कि हर जानदार और बेजान चीज़ें, हर जानदार और बेजान चीज़ अल्लाह की मखलूक है, और मखलूक आजिज़ और सवाली है, मखलूक आजिज़ और सवाली है, मोहताज है। एक सिर्फ अल्लाह की ज़ात है जो गनी है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। वही अल्लाह बेनियाज है, वही अल्लाह गनी है, और पूरे कायनात के अंदर तमाम तर चीजें मेरे दोस्तों मोहताज और सवाली है। अल्लाह ने फरमाया कि हर जीनो इंसन मलाया, हर जीनो इंस मलाइका, कीड़े मकोड़े, चरंद परिंद, आबी मखलूक, तमाम तर चीजें अल्लाह के सामने सवाली है, अल्लाह के सामने मोहताज है। सिर्फ अल्लाह वाहदहू ला शरीक लह की ज़ात गनी है। इमाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह की दूसरी सिफात, मेरे दोस्तों दो सिफातों को फरमाते हैं कि खुदा ताला की दो सिफात को तो सभी मानते हैं। एक सिफत है जो तदब्बुर है, मुदब्बर, इसको सब नहीं मानते हैं। एक सबसे पहले नंबर जो सिफत है अल्लाह ताला की ज़ात वाजिबुल वजूद है, वह हमेशा है, हमेशा रहेगा। यानी अल्लाह की ज़ात ही जो खुद ब खुद है, अल्लाह की ज़ात है जो खुद ब खुद है, न उससे पहले न उसकी बाद में। एक वाहदहू ला शरीक लह, वो खुद ब खुद है अल्लाह की ज़ात। मेरे दोस्तों दूसरी सिफत अल्लाह की ज़ात वो खलक है, जो कायनात की पैदा करने वाले कोई है, वही अल्लाह की ज़ात है जो पूरे कायनात को बनाया, जो पूरी कायनात को पैदा करने वाले, पूरे कायनात के जर्रे जर्रे के पैदा करने वाली वो अल्लाह की ज़ात है। लेकिन सभी मानते हैं कि पैदा करने वाला कोई ज़ात है, वो अल्लाह वाहदहू ला शरीक लह की ज़ात है, बाकी इस कायनात के अंदर कोई भी नहीं। अब फरमाया तीसरी सिफत अल्लाह की क्या है भाई? मुदब्बर है। लेकिन ईसाई अपने हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुदब्बर मानते हैं। इसी तरीके से मुशरिक लोग को मेरे दोस्तों अल्लाह रब्बुल इज्जत को हर चीज पर तदबीर करने वाले नहीं समझते हैं कि अल्लाह की ज़ात है जो हर चीज की तदबीर करते हैं। मगर मुशरिक लोग दोस्तों को भी मानते हैं। ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुदब्बर मानते हैं, जबकि नजूमी सिताराओं में करिश्मा मानते हैं कि सिताराओं में भी नजूमी, ये भी एक किस्म के मुशरिक है, नजूमी मानते हैं। फिर कबर परस्त, कबर वालों को मुश्किल कुशा और हाजत रवा मानते हैं। जो मज़ारों में जाते हैं ना, देखते हो ना भाई, सिजदा भी कर रहे होती हैं, उनसे मांग भी रहे होती हो। क्यों भाई उनसे मांग रहे हो? अल्लाह से मांगो ना। मगर ज़ियारत करना मना नहीं है, ज़ियारत करो, उनकी इसाले सवाब करो, यहाँ से भी बैठ के करो, वहाँ गए तो वहाँ भी खड़े होकर करते रहो, लेकिन मांगो तो किससे? अल्लाह से मांगो। हाजत रवा और मुश्किल कुशा
اللہ کی वलियों को मत मांगो, उनके पास कुछ नहीं है, सब कुछ अल्लाह की हाथ में है। औलाद देने वाली अल्लाह की जात है, माल देने वाले अल्लाह की जात है, मुश्किल कुशा अल्लाह की जात है, हाजत रवा अल्लाह की जात है। जो अल्लाह के वली है वो तो सच्चे अल्लाह को भी मानने वाले, अल्लाह वाहदहू ला शरीका लहू को मानने वाले लोग हैं। आगे देखें मेरे दोस्तों, अल्लाह ने फरमाया युदब्बिरुल अम्र मिनस समाई इलल अर्दी, आसमान की बुलंदियों से लेकर जमीन की पस्तियों तक हर चीज की तदबीरें अल्लाह की जात करता है। इमाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह की सिफातों में से एक तजल्ली भी है। उसका मतलब यह है कि खुदा ताला की तजल्ली का अक्स हर इंसान के ऊपर पड़ते हैं, हर इंसान की रूह के ऊपर पड़ता है। जब वो नेक अमल करते हैं उसकी इंसानी खोल, इंसानी मादा कब जाहिर होता है? अल्लाह अकबर। इंसान इस बात को समझ ले पहले, ये दुनिया हमारे आर्जी है, ये दुनिया आर्जी है। हमारे पूरे इंसान की वजूद क्या है भाई? निस्त नाबूद है। हमारे इंसान की वजूद निस्त नाबूद, ये कोई चीजें नहीं है। अल्लाह ने हमें आर्जी तौर पर 50 साल 70-80 साल की जिंदगी दी है, उसके बाद असल हमारी जिंदगी शुरू। फिर तुम्हारी जिंदगी शुरू हो गई तो जब वो मरते हैं मेरे दोस्तों, उसकी मौत के बाद इंसान की अपने मादी खुल मेरे दोस्तों फिर जाहिर होना शुरू होती हैं। तो अल्लाह की तजल्ली हर इंसान की रूह के ऊपर पड़ते हैं। जब वो ईमान वाले होते हैं तो अल्लाह पाक परवरदिगार उसकी ईमान की वजह से उसको खींचकर ऊपर की तरफ लेकर जाते हैं। और वो तजल्ली जब वो बेईमान होती है और काफिर होती हैं, अल्लाह की नाशुक्र बंदे होती हैं, फिर उसको खींचकर पस्ती की तरफ लेके जाती हैं। ये अभी अल्लाह की एक सिफत है, हर इंसान की रूह के ऊपर होती हैं अल्लाह की तजल्ली। अब आगे देखें, अल्लाह ने फरमाया जिसने तुम्हें पैदा किया फमिनकुम काफिर व मिनकुम मोमिन, फिर तुम में से कोई काफिर बन जाता है और कोई मोमिन बन जाता है। काफिर का माना इनकार करना, काफिर का मतलब नाशुक्र भी है। लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम व लाइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद, व लाइन कफरतुम मतलब मेरे नाशुक्री करोगे तो तुम्हारे लिए सख्त अजाब अल्लाह ने तैयार करके रखे हैं। तो जो भी मेरे दोस्तों, काफिर का मतलब इनकार करना, नाशुक्र करना। मेरे दोस्तों, मोमिन थोड़ी सी चीज के ऊपर भी शुक्र कर लेते हैं, शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ अल्लाह तू एक दिन मुझे भूखा रख, एक दिन मुझे खिला। जब मैं खाता हूं तेरे शुक्र अदा करता हूं, और जब मैं भूखा रहूं तो मैं सब्र करूं, जब मैं भूखा रहूं तो मैं सब्र करूं, जब मैं खाऊं तेरे शुक्र अदा करूं। तो मेरे दोस्तों, ईमान वाले जो है थोड़ी सी चीजों के ऊपर भी शुक्र अदा करते हैं कि क़लीलुम मिन इबादी शुकुर। पूरे कायनात के अंदर ना शुक्र ही ना शुक्र है। कितना ही दौलत तुम्हारे पास आ जाए फिर भी तुम शुक्र अदा नहीं करते हो। कितना ही बड़े बंगला तुम्हारे पास क्यों ना आ जाए, अल्लाह की शुक्र अदा नहीं करते हो। करोड़पति है, अरबपति है, फिर भी बोलता और आ जाए और आ जाए और आ जाए। अरे भाई क्या है ये, नाशुक्री है। अरे तुम्हें अल्लाह ने जो खाने दी है इसी के ऊपर शुक्र करो कि रब ने मुझे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खाने के लिए अता फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। फिर अल्लाह की शुक्र अदा करो। नमाज पढ़ ली उसमें भी अल्लाह की शुक्र अदा करो। हर चीज़ों में अल्लाह की शुक्र अदा करते रहो। वल्लाहु बिमा तामलून बसीर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे दोस्तों तुम जो कुछ करते हो वो सब कुछ देख रहे हैं। आगे में अल्लाह की सिफात क्या है मेरे दोस्तों, खलक़स समावाति वल अर्दि बिल हक़, कि आसमान और ज़मीन के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं अल्लाह ने बिल्कुल सही सही पैदा किया है। वह सव्वरकुम फअहसना सुवरकुम, इंसान फिर आए इंसानों तुम्हें अल्लाह ने ऐसे सूरत बख्शी है, बहुत ही अच्छे शक्ल और सूरत अता फरमाई। मेरे दोस्तों, जब इंसान की चेहरा को देखो, कितने 3, 4 या 5 इंच का मुरब्बा इंच तुम्हारी ये शक्ल है, कितनी हसीन, कितनी खूबसूरत। अल्लाहु अकबर। लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन सूरत में पैदा किया। अल्लाह ने इंसान जैसे खूबसूरत शक्ल और किसी में पैदा की है नहीं। शक्ल के देख कर तुम पागल हो जाते हो भाई।
فلاں کی بیٹی ہے کتنی حسین اور خوبصورت، فلاں کی بیٹا ہے، اللہ اکبر ان کی شکل بڑے نورانی ہے، فلاں اللہ کی ولی ہے، اللہ اکبر ایسے لگ رہا ہے جیسے نور چمک رہے ہیں چہرہ کے اوپر، کتنے حسین اور خوبصورت چہرہ اللہ نے بنایا ہے۔ تو فرمایا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ پھر اللہ کی ذات وہی ہے، یعلم ما فی السماوات والارض، جانتے ہیں جو کچھ آسمانوں میں زمین میں ہے، وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ مَا تُعْلِنُونَ، اور ان سارے چیزوں کی بھی جانتے ہیں جو تم چھپاتے ہو، جو تم ظاہر کرتے ہو، بلکہ تمہارے دلوں کی رازوں کو بھی جانتے ہیں، چھپے ہوئے تمہارے دلوں کے اندر کیا تمہارے دل کے اندر سوچ ہے، کیا تمہارے دل کے اندر سمجھ ہے، کیا تم چھپا رہے ہو اپنے دلوں کے اندر، اس کو بھی تو جانتے ہیں۔ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، فرمایا سورۃ الملک، کیا ہی وہی تمہاری حالت کو نہیں جانے گا جس نے تمہیں پیدا کیا؟ یقیناً وہ کائنات کی ذرے ذرے سے واقف ہے، تمام تر چیزوں کو جانتے ہیں، اس کی نظروں سے ایک بال ایک ریت بھی چھپے ہوئے نہیں ہیں۔ وہ اللہ کی ذات علیم ہے، وہ اللہ کی ذات خبیر ہے، وہ اللہ کی ذات بصیر ہے، وہ اللہ کی ذات سمیع ہے، سب کچھ دیکھ رہے ہیں، سب کچھ سن رہے ہیں، سب کی خبر اللہ کو ہے کہ تم کوئی بھی چیزیں چھپا نہیں سکتے ہو۔ میرے دوستوں بات یہی ہے، اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، اسی کی سامنے ہمیں سجدہ کرنا ہے، اسی کی شکر ادا کرنا ہے، جو ہمیں دی ہے اس کو کھاؤ اور اسی کی شکر ادا کرو، نہیں دی ہے تو اللہ کی دربار میں صبر کیا کرو، پھر تم صابر بن جاؤ۔ پھر فرمایا وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، یہی انسان کی اصل کامیابی ہے میرے دوستوں، یہی انسان کی بھائی اصول ہے مسلمانوں کے لیے، اسی کے اوپر عمل کرو۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔